इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का अब एक ऐसे जिंदा बाबे के साथ वास्ता पड़ा है कि जिस जिंदा बाबे ने जेल में रहते हुए ऐसी तपस्या की है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की सारी फक्कियां खत्म होकर रह गई हैं, उसकी फक्कियां सारी बिक चुकी हैं और अब उसके पास कोई फक्की ऐसी नहीं रही है कि जिस फक्की को इस्तेमाल करते हुए वो इस जिंदा बाबे का मुकाबला कर सके, जिस जिंदा बाबे से इसने पंगा ले लिया। और फिर ज्यादा अफसोस की बात यह है कि यानी कि एक तो बंदा होता है ना, पढ़ा लिखा भी हो, उसने दुनिया की तालीम हासिल की हो, आखिरत की तालीम हासिल यानी कि दीन की तालीम हासिल की हो, लेकिन उसके अलावा अगर वो हट धर्म ना हो, अगर वो ढीठ ना हो, अगर वो अपने आप को सबसे ज्यादा सच्चा ना मानता हो, जैसे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। यानी कि अभी आप देखें कि ये बड़ा रुजू कहते हैं और अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को कितने दिन से इनका हकीकी चेहरा दिखाया जा रहा है मगर इनका कोई रुजू सामने नहीं आ रहा है। कभी ये कहते हैं कि जी मैं रुजू करता हूं और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दूंगा, लेकिन फिर 2 दिन बाद शुरू हो जाता है। और अब जितना रुसवा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा उसी सोशल मीडिया के ऊपर हो चुका है कि जिस सोशल मीडिया से इसको शोहरत मिली थी, इज्जत मिली थी, मकाम मिला था, एहतराम मिला था, तो यकीन जानिए कि ऐसी इबरत की मिसालें दुनिया के अंदर बड़ी कम मौजूद होगी। अब ये मजहबी मामले में देखें, इन्होंने दुनियावी तालीम इंजीनियर ने हासिल की हुई थी, इंजीनियर थे, और मजहबी लोगों को छेड़ने के हवाले से जो बाबे हैं उनको टारगेट करके ये सोशल मीडिया के ऊपर आए, मशहूर हो गए। और सोशल मीडिया के ऊपर अब क्योंकि इनका जो रिलीजियस लीडर के तौर पर ये मशहूर हुए कि ये एक इस्लामी स्कॉलर हैं, मजहबी स्कॉलर हैं, और ये जो दीन इस्लाम है उसके हवाले से रिसर्च करते हैं, उसके हवाले से बात करते हैं, तो वो मजहबी मामलात के अंदर अब जितने भी दूसरे मकादिब फिक्र के उलमा थे वो इनको काउंटर करते रहे, काउंटरवर्सीज भी बनती रहीं। लेकिन उन सब हालात के अंदर जब इन्होंने इंजीनियर को ये लगा कि अब तो मैं बड़ा सुपर पावर हो गया हूँ, अब तो मैं बड़ा सुपरमैन हो गया हूँ, और अब तो मैं पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी घुस सकता हूँ, मुईशत के अंदर भी घुस सकता हूँ, पाकिस्तान के इदारों में भी घुस सकता हूँ, पाकिस्तान की जुडिशरी में भी घुस सकता हूँ, नैब में भी घुस सकता हूँ, FIA में भी घुस सकता हूँ, पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर भी घुस सकता हूँ। ये सब कुछ उन्होंने सोचा, तो उन्होंने कहीं गलत नहीं सोचा था, एक मकाम पे वो गलत हो गए, और वो बात थी सोशल मीडिया वाली। वो हर जगह घुस सकते हैं, वो हर जगह अपनी दोस्ती यारी बना सकते हैं, ताल्लुकात बना सकते हैं, हर जगह अपनी पावर इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर सोशल मीडिया पे नहीं। इंजीनियर साहब, यहाँ पर वो जिंदा बाबा बैठा हुआ है जो आपके सारे मंतर फेल कर देगा। इस जिंदा बाबे ने जो 23 साल तपस्या की है ना, वो इस्लामाबाद के पहाड़ों के ऊपर बैठकर, यकीन जानो कि तुम जैसे 100 बाबे 100 इंजीनियर भी आ जाए ना तो वो इसके पा में भी नहीं है, और तुम जैसे 1 लाख इंजीनियर तो शायद कोई नहीं है इस जिंदा बाबे के मुकाबले के अंदर। औकात से बाहर निकल के तुमने बात की है तो देखो, खुदा की जात ने, किसी इंसान ने नहीं, खुदा की जात ने तुम्हें एक दिन के अंदर 24 घंटे के अंदर जलीलो रुसवा करके रख दिया। तुम्हारे बारे में अब जो वीडियोस बन रही हैं, सारी जिंदगी भी लगे रहो तो उनको काउंटर नहीं कर सकते हो, क्योंकि तुमने बात ही बड़ी गलत की थी और फिर तुम्हें उसका जो काउंटर जवाब मिला है अब वो भी ऐसा है कि जो लाजवाब है, जिसको कोई जवाब नहीं है। तो ये बाबा जो था बना हुआ था, एक मजहबी बाबा बना हुआ था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, ये सियासत में आया तो अगलों ने तो इसको उल्टा लटका दिया है, और अब इसको समझ में नहीं आ रही कि ये फिर अजीब पागल हो गया है, अब इसको हज़ियान होने शुरू हो गए हैं। ये मैं आपको दिलचस्प एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी दे दूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को कि इसकी अब ना जो ज़हनी मेंटेलिटी है ना, वो जो ज़हनी इसकी तबीयत है वो अब इसकी नासाज हो गई है। अब ये उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, बड़ी दिलचस्प इसकी कहानी बनी हुई है, बड़ी दिलचस्प इसकी बातें सामने आई हुई हैं। आप हैरान हो जाएंगे कि ये तो पागल हो गया है, ये तो इसको तो कोई बात ही नहीं सूझ रही है। कुछ डिटेल और कुछ इसके मैंने बयान इकट्ठे किए हैं, बड़ी दिलचस्प इसकी सिचुएशन बनी हुई है। यकीन जानिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान है वो इसका हशर देख के खुश हो जाएंगे कि वाकई अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साथ है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का जितना अल्लाह की ज़ात के ऊपर भरोसा है तो इंशाल्लाह उनको ज़रूर रिवार्ड मिलेगा। ये सारी डिटेल मैं आपको बताता हूँ, मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। मैं हूँ शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब दोस्तों बात यह है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने अचानक एकदम से इमरान खान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया सोशल मीडिया के ऊपर, इंटरव्यूज के अंदर, टीवी के ऊपर भी आके इंटरव्यू दे दिया, और फिर साथ ही प्लस में इमरान रियाज खान के खिलाफ भी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और एतराज़ात करने शुरू कर दिए। और फिर जब जो एतराज़ात थे वो किए गए, जब उन एतराज़ात को सामने लाया गया कि जी आपने ये बात गलत कर दी, आपने ये बात गलत कर दी है, तो उसने कहा कि जी इमरान रियाज खान जो है उससे मेरी बात हुई है और इमरान रियाज खान ने मुझे कहा है कि खामोश रहना है, कोई अंदर ही अंदर खिचड़ी पक रही है। अब ये बात यानी कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने ये इल्ज़ाम लगाया इमरान रियाज खान के ऊपर। तो फिर जो अहमद अबू बकर इमरान रियाज खान के एक बड़े करीबी, अहमद अबू बकर नामी साफ़ी हैं, बड़े करीबी साफ़ी हैं और उनकी बड़ी दोस्ती जारी है इमरान रियाज खान के साथ, तो उन्होंने कहा कि मैंने इमरान रियाज खान के साथ बात की तो उसने कहा कि जी
میری تو انجینئر سے بات ہی نہیں ہوئی, نہ ہی میں نے اس کو یہ کہا ہے کہ کوئی کھچڑی پک رہی ہے. اور یہ جب بات اس نے وہ سامنے لے کے آیا تو پھر انجینئر نے کہا کہ جی اچھا پھر یہ اگر بات چلو جھوٹی ہو گئی ہے تو پھر عمران ریاض خان نے کہا تھا کہ جی وہ پاناما ہے اور پاناما کے اندر جو نون لیگ ہے وہ انوالو ہے, تو وہ پاناما کی جگہ اقامہ نکل آیا تھا جس کے اوپر نواز شریف کو سزا ملی ہے. تو پھر عمران ریاض نے جواب دیا کہ جی وہ میری خبر تو تھی نہیں, عالمی خبر تھی, ہر کوئی اسی کے اوپر بات کر رہا تھا تو میں بھی اسی کے اوپر بات کرتا تھا, تو یہ میری کوئی خبر نہیں تھی اور یہاں پر بھی تم جھوٹے ہو. جس کے بعد پھر اب انجینئر کہتے ہیں کہ جی میں معذرت کرنے کو تو تیار ہوں, میں آپ سے سوری تو کرتا ہوں, لیکن پھر اس نے آگے شرط رکھی ہے. اور وہ جو رائے ثاقب کھرل ہیں پاکستان کے بڑے مائنہ صحافی ہیں, انہوں نے اس کی وہ شرط سامنے لاتے ہوئے لکھا ہے کہ جی میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ عجیب بات ہے کہ انجینئر اب یہ شرط رکھ رہا ہے کہ جی میں عمران ریاض خان سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں, بس عمران ریاض خان میرے پاس میری اکیڈمی آ جائیں اور وہ آ کر میرے پاس ملاقات کریں, سموسے کھائیں. یعنی کہ اب اندازہ لگائیے کہ مرزا کتنا ذہنی طور پہ اس کا جو دماغی سلطنت ہے وہ کتنا ہل چکا ہے کہ اس بندے کو اب اندازہ ہی نہیں ہو رہا کہ یہ کیا باتیں کر رہا ہے, کس طرح سے معافیاں مانگ رہا ہے, کس طرح سے معافی. اب یہ دیکھیے کہ ایک بندہ ہے اس نے اپنی غلطی کی اور پھر غلطی ایکسیپٹ کر رہا ہے اور پھر آگے سے شرط رکھ رہا ہے کہ جی آپ میرے پاس آؤ تو پھر میں اپنی معافی مانگوں گا, آپ اپنی ویڈیو بناؤ. یعنی کہ اب اندازہ لگا لیجئے کہ اس وقت انجینئر محمد علی مرزا جو ہے مکمل طور پر پاگل ہو چکا ہے. اچھا اب آگے چلتے ہیں. اب آگے بات یہ ہے ناظرین گرامی کہ اس کی آپ یہ چال دیکھیں گے کتنی غلط, یعنی کہ اس کی مینٹلٹی کتنی گھٹیا ہے کہ ایک تو غلط الزام لگاتا ہے اور پھر ایک زخمی بندے کو اپنے پاس بلانے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی کہ وہ ابھی عمران ریاض خان ابھی اتنا شدید قسم کا ٹارچر برداشت کر کے آئے ہوئے ہیں, ابھی ان کی زخمی ہیں, وہ ابھی ٹھیک ہی نہیں, ان کے حالات آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہے ہیں. اور پھر وہ جو عمران ریاض خان ہے وہ کوئی ڈھکا چھپا بندہ نہیں ہے. انجینئر صاحب آپ کو نا اپنے آپ بڑا غرور ہے اس چیز کا کہ میرا یوٹیوب چینل بہت ویوز دیتا ہے, میرے یوٹیوب چینل جتنا کوئی اور چینل دکھا دو پاکستان کے چند ٹاپ یوٹیوب چینلز میں سے میرا ایک چینل ہے. اور پھر آخر میں کہہ دیتے ہیں یہ تو میں مذہبیوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئی کسی مکتبہ فکر کو, کوئی عالم دین کسی مکتبہ فکر کو کوئی یوٹیوب چینل اتنا چل کے دکھائی جتنا میرا چلتا ہے. تو انجینئر صاحب آپ تو شے ہی کوئی نہیں ہے. جو عمران ریاض خان کا یوٹیوب چینل ہے اس کے مقابلے میں تو آپ شے ہی کوئی نہیں ہے, اور آپ جیسے تو بابوں کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے, اوقات ہی کوئی نہیں ہے. آپ عمران ریاض خان کے یوٹیوب جا کر یوٹیوب کے اوپر ان کی ویورشپ دیکھیں اور پھر اپنی ویورشپ دیکھیں, یقینی طور پر چلو بھر پانی میں ڈوب کے آپ کا مرنے کا دل کرے گا. بہرحال وہ آپ کی شرم کے اوپر اور وہ آپ کی غیرت کے اوپر منحصر کرتا ہے کہ آپ کے اندر کتنی غیرت ہے یا کتنی شرم ہے. آگے چلتے ہیں. اب آگے ناظرین گرامی صورتحال یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ عمران ریاض خان صاحب جو ہیں کہ اہلیہ نے پاکستانی قوم کو خوشخبری دی ہے کہ عمران ریاض جو ہیں وہ ماشاءاللہ ڈرائیو بھی کرنے لگے ہیں اور آہستہ آہستہ وہ ٹھیک ہوتے رہیں گے اور آہستہ آہستہ ان کی جو حالت ہے وہ بہتر ہوتی چلی جائے گی. اور یہ جو اب یہ جس طرح سے یہ کام کر رہا ہے, جس طرح سے یہ عمران خان کے خلاف باتیں کر رہا ہے اور پھر یہ معافیاں مانگتا ہے اور پھر یہ کہتا ہے کہ جی اگر عمران خان اپنے نظریے پر قائم رہا تو میں اس کو ووٹ دوں گا, یہ بیسیکلی انجینئر جو ہے پاگل ہو چکا ہے. ہر یہ پچ کے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے, اس طرف بھی کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے, اس طرف بھی کھیلنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح میں عوام کو بھی راضی کر لوں, عمران خان کو بھی راضی کر لوں, عمران ریاض کو بھی راضی کر لوں, اپنی ویورشپ جو ہے اس کو بھی برقرار رکھ سکوں کیونکہ اس کو اب اس کو دن ہو گیا ہے, اس کو اب پتہ چل گیا ہے کہ اس نے کس زندہ بابے سے پنگا لیا ہے اور اس زندہ بابے نے کیسے اس کی پنکی بجا کے رکھ دیا. اب اس کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کے ہاتھ سے اب گیم نکل چکی ہے, تو یہ اب الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں, الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ اگر اس کے بغض ہوا دل کے اندر عمران خان کے لیے تو انشاءاللہ یہ دنیا کے اندر اسی طرح ذلیل و خوار ہوگا جس نے عمران خان سے بغض رکھنے والے آج تک ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. وہ نہ آگے کے رہے ہیں نہ پیچھے کے رہے ہیں, نہ وہ عوام کے اندر ان کو پسند کیا جا رہا ہے, نہ ان کی جو دو نمبریاں تھی, ان کی چوریاں تھی, ڈکیتیاں تھی, ان کے جو مافیاز تھے, نہ وہ کسی سے چھپے ہیں, نہ انٹرنیشنل لیول پہ کسی سے چھپ سکے ہیں, نہ پاکستان کے بچے کو پتہ ہے کہ پاکستان کو کس نے لوٹا, کس نے برباد کیا, کس نے دوسرے ملکوں کے اندر جا کر جائیدادیں بنائی. تو یہ جو ضلالت اور رسوائی ہے یہ دنیا کے اندر جو لوگ دیکھ رہے ہیں, آخرت کے اندر تو ان کی ہے ہی ہے, لیکن جو دنیا کے اندر اگر یہ دیکھ رہے ہیں تو اس کا الحمدللہ ثم الحمدللہ جو سب سے بڑا وسیلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے بنایا وہ عمران خان کو بنایا کہ عمران خان نے قوم کو سمجھایا, شعور دیا کہ یہ لوگ کس طرح کے ہیں اور کس کماش کے یہ لوگ ہیں اور تمہارے ملک کو انہوں نے کس طرح سے برباد کیا. ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنے ہیں کہ ہمارے پاک پروردگار عمران خان کو پاکستان کا جلد از جلد اگلا وزیر اعظم بنا, اس کو جیل سے نکال. اور اگر آپ بھی چاہیں کہ آپ عمران خان کو اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں, اگر آپ بھی چاہیں کہ یہ مرزا کو اس کا مکروہ چہرہ اور عمران خان کے لیے اٹھنے والی ہر آواز کو سپورٹ کرنا چاہیں, دکھانا اس کا مکروہ چہرہ دکھانا چاہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے اٹھنے والی آواز کو سپورٹ کرنا چاہیں, ہمیں مزید کانفیڈنس دینا چاہیں تو ہمارے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے. اگر آپ نے اب تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجیے تاکہ یوٹیوب کے اوپر بھی آپ ہمیں سپورٹ کر سکیں.